अलैक्म जी। मेरा नाम जुल्फ़कार है और उम्मीद है मेरे भाई जहाँ भी होंगे खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह पाक का आप पे करम होगा। ਅੱਜ मैं अपने भरावां वास्ते, अपने बजुर्गों वास्ते, अपने दोस्तों वास्ते एक बड़ा ही प्यारा अमल लैके हाजिर हाँ। ये अमल मेरे उन दोस्तों वास्ते है कि जो कि इल्म का शौक़ रखते हैं या किसी ने कोई ऐसा अमल कर लिया है और उनके ऊपर रिज्जत हो गई है, ठीक है, या कि किसी ने अमल किया है और उसको मर्ज़ लग गया है। ये अमल तमाम मेरे दोस्त, तमाम मेरी बहनें, कोई भी अमल करना चाहे इस अमल को आप ज़रूर करया करें। इंशाल्लाह अल्लाह के करम से आपको इस अमल की ज़रूर फ़ायदा होगा। करना आपने ऐसे है कि सबसे पहले आप कोई भी वजीफ़ा करते हैं उनकी आपको रिज्जत हो जाती है, आप उसको इस अमल से ख़त्म कर सकते हैं। या कि अगर आप कोई तवीज़ लिखते हैं और तवीज़ की आपको रिज्जत हो गई है, या कि आपके कारोबार में कोई बंदिश लग गई है और आप बंदिश खोलना चाहते हैं, फिर भी आप इस अमल को कर सकते हैं। ये अमल बहुत ही प्यारा अमल है और इंशाल्लाह अल्लाह के करम से आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। और इंशाल्लाह आपको कोई भी मेरा दोस्त इस अमल को करना चाहे वो कर सकता है, मेरी आपको इजाज़त है। इस अमल की ना ही तो आपने कोई ज़कात देनी है और ना ही आपने कोई पढ़ाई करनी है, सिर्फ़ मेरी तरफ से सीना बसीना आपको इजाज़त मिल जाएगी जब वीडियो के नीचे कमेंट कर देंगे बिस्मिल्लाह शरीफ लिख के। इंशाल्लाह अल्लाह के करम से मेरी दुआ है कि कोई भी मेरा दोस्त इल्म करने वाला या कोई भी मेरी बहन इल्म करने वाली इस अमल को करती है, इंशाल्लाह अल्लाह के करम से उनको शफा होगी। ठीक है, बहुत ही आसान सा अमल है और इतनी लंबी आपको पढ़ाई भी नहीं करनी पड़ेगी। इंशाल्लाह और कोई भी मेरा दोस्त इस अमल को करता रहेगा उनको ज़रूर फ़ायदा होता रहेगा। करना आपने ऐसे है कि कोई भी मेरा दोस्त अगर कोई तवीज़ लिखता है, तवीज़ लिखते वक्त वो कोई भी दुआ पढ़ लेता है, जब तवीज़ लिख के उस जगह से फ़ारग हो जाता है उसके बाद इस अमल को आपने उसी वक्त ही कर लेना है। इसके अमल करने के बाद जब आप कोई भी तवीज़ फिर लिखते हो आपको रिज्जत नहीं होती। ठीक है, जैसे कि मैंने कोई तवीज़ लिखा और लिखने के बाद फ़ौरन ही मैंने ये दुआ पढ़ ली, मेरे ऊपर ना ही तो उस इल्म के असरात होंगे, ना ही तो कोई तवीज़ का कोई असरात होगा और ना ही मुझे कोई मर्ज़ लगने वाली है। ठीक है, मैंने ऐसे शख्स देखे हैं कि जो तवीज़ लिखते हैं और कुछ भी नहीं पढ़ते, उनको कोई दुआ का पता ही नहीं होता, और फिर ऐसे ही तवीज़ लिखते रहते हैं, फिर उनको तवीज़ की रिजत हो जाती है, फिर बीमार हो जाते हैं, या तो उनको कारोबार जो है ठप हो जाता है, या तो कोई ऐसे मेरे दोस्त होते हैं कि जिनका इल्म चलना जो है बंद हो जाता है, इल्म की उनके ऊपर रिज्जत हो जाती है। ये अमल उन दोस्तों वास्ते बहुत ही नायाब अमल है। ठीक है, कोई भी मेरे दोस्त ने अगर तवीज़ लिखना है ना, तवीज़ लिखने के पहले आप जो भी दुआ पढ़ते हो आप पढ़ के तवीज़ लिख लेते हो। जब आप तवीज़ लिख लेते हो उस जहाँ से आप फ़ारग हो गए, उठने लगे हो, फिर आपने उसी वक्त ही ये वाला अमल पढ़ लेना है जो मैंने अपने भाइयों को बताने लगा हूँ। सबसे पहले आपने ऐसा करना है कि 11 मरतबा आपने दरूद इब्राहीम पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद फिर आपने या हय्यो या कयूम 41 मरतबा पढ़ लेनी है। उसके बाद आपने ये वाली दुआ पढ़नी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रख रख शोबाज कलंदर की रख, रख रख दाता वजैरी की रख, रख रख सैयद बुल्ले शाह की रख, रख रख सैयद गुलाम बास की रख, रख रख पीरा फकीरां दी रख, रख रख कारोबार दी रख, रख रख पंजा ते 12 दी रख, रख रख मेरे कारोबार दी रख। ठीक है, ऐसे ही आपने दवा पढ़ लेनी है और उसके बाद फिर आपने 11 मरतबा दरूद इब्राहीम पढ़ लेना है और आपके ऊपर कोई भी जादू नहीं हो चलेगा। ठीक है, और ना ही तो आपके कोई इल्म के असरात आपके ऊपर होने लगेंगे। ठीक है, और ये काम आपने, ये दुआ आपने उस वक़्त करनी है जब कोई आपने अमल कर लिया है, अमल करने के बाद आप फ़ारग हो गए हो, आप उठने लगे हो, फिर ये दुआ आपने पढ़नी है। ठीक है, यानी कि जब आप रख पढ़ लेते हो, रख पढ़ने के बाद फिर आप जो मर्ज़ी काम करें, जो कुछ मर्ज़ी करें, आपके ऊपर जो आपने इल्म किया है उसके असरात नहीं होंगे। बहुत ही प्यारा अमल है और इंशाल्लाह अल्लाह के करम से आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। इस अमल को कोई अगर मेरी बहन भी करना चाहे वो भी कर सकती है,
اگر کوئی میرا دوست کرنا چاہے وہ بھی کر سکتا ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے کرم سے میری آپ کو اجازت ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میری پیری استادی، میری مرشدی ایک دعا ہے، ایک کڑا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی میں کوئی بھی عمل کرتا ہوں، میں کوئی تویز کرتا ہوں یا کوئی میں وظیفہ پڑھ رہا ہوں، وظیفہ پڑھنے کے بعد یہ میں دعا پڑھ لیتا ہوں۔ اس کے جب میں دعا پڑھتا ہوں میرے اوپر کوئی بھی رجت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ اور کوئی بھی میرا دوست اگر اس دعا کی رہنمائی لینا چاہے وہ میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے مجھ سے رہنمائی لے سکتا ہے۔ اور نہ ہی تو میں کسی دائرے کی بات کرتا ہوں، نہ ہی میں کسی فرقے کی بات کرتا ہوں۔ جو بھی کوئی فرقہ ہے، جو بھی کوئی دائرہ ہے، سب اچھے ہیں، سب کوئی بھی میرے دوست کا کوئی بھی فرقہ ہے نا ان کو اچھا لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ میں مسلمان ہوں، مجھے بہت ہی اپنا دین، اپنا مذہب بہت ہی پیارا لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے کسی کا بھی کوئی بھی مذہب ہے ان کو پیارا لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور میری گزارش ہے کہ کسی بھی میرے دوست کو حق نہیں بنتا کہ وہ کسی کے مذہب کو کوئی بات کہے یا کوئی بری بلی کہے یا کوئی گال نکالے، ٹھیک ہے۔ کسی کو گال نہیں نکالنی چاہیے، کسی کا برا نہیں سوچنا چاہیے۔ کوئی بھی میرا دوست ہے نا اگر مجھ سے کوئی اچھا کام کروانا چاہتا ہے وہ میرے سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اگر کوئی بھی میری بہن اچھا کوئی کام کروانا چاہتی ہے وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتی ہے۔ اگر کوئی برے کام کرواتے ہو یا برے کام کرنا چاہتے ہو وہ میرے سے رابطہ نہ کریں، کیونکہ میں برے کام نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ کسی کے گھر میں اگر لڑائی جھگڑا رہتا ہے، بچوں میں اگر پریشانی رہتی ہے یا بچوں میں کوئی بیماری آ گئی ہے ان کو ختم نہیں ہوتی، انشاءاللہ آپ مجھ سے دعا کرا لیں، اللہ پاک ان کو شفا دے گا۔ اور میری گزارش ہے کہ میرے چینل کو آپ لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ اگر کسی کو میرے دوست کو میری بات بری لگے تو میں معذرت چاہتا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ کسی کو دل ٹوٹے یا کسی کو نقصان پہنچے، ٹھیک ہے۔ آپ کوئی بھی عمل کرتے ہو سب سے پہلے آپ مجھ سے اجازت لے لیا کریں، میرے رہنمائی لے لیا کریں، کیونکہ میں نے مکمل فرمیشن ویڈیو میں بتا دیتی ہوتی ہے، آپ کو اجازت تو مل جاتی ہے، لیکن پھر بھی آپ مجھ سے بھی اجازت لے لیا کریں۔ اگر آپ کا کوئی دوست ہے، آپ کا کوئی بزرگ ہے، آپ کی والدین، آپ ان کی رہنمائی میں کوئی بھی تویز لکھتے ہو، کوئی عمل کرتے ہو، انشاءاللہ اللہ کے کرم سے آپ کو کامیابی مل جاتی ہے۔ میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں کہ جو یوٹیوب کے اوپر عمل دیکھتے ہیں اور ویسے ہی کر لیتے ہیں، پھر ان کو فائدہ بھی نہیں ہوتا اور ان کو کوئی عمل کے اثرات بھی نظر نہیں آتے، ٹھیک ہے۔ ایسے نہ کریا کرے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے، میری بہنوں بھی میرے دوستوں بھی آپ کوئی بھی عمل کرتے ہو اپنے مرشد کو اجازت لیا کرو اور ان کو عمل بتایا کرو کہ میں عمل کرنا چاہتی ہوں یا میں کرنا چاہتا ہوں، مجھے اجازت دے اور میری رہنمائی کریں، میں عمل کو کرنا چاہتی ہوں۔ جب آپ کا مرشد، آپ کا کوئی بزرگ آپ کو اجازت دیتا ہے، آپ کو رہنمائی دیتا ہے، پھر آپ عمل کو کرتے ہو، آپ کو کامیابی مل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ ایسے کام نہ کریا کریں ویسے یوٹیوب کے اوپر دیکھ کے، چاہے تو میرا عمل ہے چاہے کسی میرے دوست کا عمل، کسی یوٹیوب کے اوپر دیکھ کے آپ کرتے ہو، آپ ایسے کام نہ کریا کرو، کیونکہ آپ کو چلو فائدہ تو نہیں ہوتا لیکن آپ کو الٹا نقصان ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ ایسا کام نہ کریا کریں۔ اور ہوں تو تھی دعا چ یاد رکھنا، مینوں اجازت دیو، اللہ حافظ۔